अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हमारा लेक्चर नंबर 3 है और लेक्चर नंबर 3 में जो टॉपिक हमने कवर करना है वो है यूज़ ऑफ कंप्यूटर इन एजुकेशन। कि कंप्यूटर का एजुकेशन में क्या इस्तेमाल है। कंप्यूटर कैन बी यूज्ड इन एजुकेशन फील्ड टू इम्प्रूव टीचिंग एंड लर्निंग प्रोसेस। कंप्यूटर जो है वो एजुकेशन में इस्तेमाल किया जा सकता है, टीचिंग के लिए या लर्निंग के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है और इससे टीचिंग और लर्निंग प्रोसेस को इम्प्रूव किया जा सकता है। कंप्यूटर इज़ यूज्ड इन कॉलेजेस टू प्रोवाइड द मेथड्स ऑफ टीचिंग इन डिफरेंट वेज़। कॉलेजेस में, स्कूल्स में कंप्यूटर के इस्तेमाल से टीचिंग के डिफरेंट तरीके जो हैं वो इस्तेमाल किए जा सकते हैं। इट इज़ यूज्ड टू एजुकेट स्टूडेंट्स इफेक्टिवली, और इस तरह से स्टूडेंट्स को ज़्यादा इफेक्टिव तरीके से तालीम दी जा सकती है। कंप्यूटर का एजुकेशन में डिफरेंट तरीके से इस्तेमाल है, जिसमें से 3 पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे। एक है CBT यानी कि कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग, एक है CAL कंप्यूटर एडेड लर्निंग और एक है ऑनलाइन एजुकेशन। इन तीनों तरीक़ों से कंप्यूटर का इस्तेमाल करके स्टूडेंट्स को एजुकेट किया जा सकता है। सबसे पहले देखते हैं कि CBT क्या है, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग। CBT आर डिफरेंट प्रोग्राम्स दैट आर सप्लाइड ऑन CD-ROM। असल में कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग का मतलब ये है कि CD-ROMs के अंदर, यानी कि CDs जो मार्केट में अवेलेबल होती हैं, उनके ज़रिए डिफरेंट लेक्चर्स जो हैं वो मार्केट में सेल किए जाते हैं। उन CDs के अंदर लेक्चर्स जो हैं वो स्टोर किए जाते हैं, रिकॉर्ड किए जाते हैं, उसके बाद उनको मार्केट में सेल किया जाता है। दीज प्रोग्राम्स इंक्लूड टेक्स्ट, ग्राफिक्स एंड साउंड्स। और ये जो प्रोग्राम्स या सॉफ्टवेयर्स हैं, इसमें टेक्स्ट भी इंक्लूड हो सकता है, ग्राफिक्स भी इंक्लूड हो सकती हैं या साउंड भी इंक्लूड हो सकता है। ऑडियो वीडियो लेक्चर्स आर रिकॉर्डेड ऑन द CDs। ऑडियो वीडियो लेक्चर्स जो हैं वो CDs में रिकॉर्ड किए जा सकते हैं। CBT इज़ अ लो कॉस्ट सोल्यूशन टू एजुकेट पीपल। और ये एक सस्ता ज़रिया है लोगों को एजुकेट करने का। यू कैन ट्रेन लार्ज नंबर ऑफ़ पीपल ईजीली। और इस तरीके से आप कम टाइम में ज़्यादा लोगों को एजुकेट कर सकते हैं। तो हम देखते हैं कि कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग असल में है क्या। कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग में सबसे जो मेन चीज़ हमने देखी वो ये है कि लेक्चर्स को CDs में रिकॉर्ड करके मार्केट में सेल किया जाता है। तो इस तरह से हर स्टूडेंट या कोई भी उन CDs को परचेज़ करके लेक्चर जो है वो ले सकता है। तो देखते हैं कि बेनिफिट्स ऑफ CBT कि कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग के फ़ायदे क्या हैं। सबसे पहला पॉइंट है, स्टूडेंट्स कैन लर्न न्यू स्किल्स एट देयर ऑन पेस। इसका मतलब ये है कि स्टूडेंट्स जो हैं वो अपनी हैसियत के मुताबिक, यानी कि अपने टाइम के मुताबिक या अपनी जहानत के मुताबिक जो है वो लेक्चर्स को ले सकते हैं। अगर हम किसी क्लास में लेक्चर ले रहे हैं, उसमें तो तमाम स्टूडेंट्स का ख्याल नहीं रखा जा सकता, मतलब कितना पढ़ाना है। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो जिनको कम टाइम में ज़्यादा याद कर सकते हैं, या ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कम याद कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें CBT की, तो यहाँ पर हर स्टूडेंट अपनी हैसियत के मुताबिक, अपनी पेस के मुताबिक जो है वो लेक्चर्स को सुन सकता है। दे कैन ईज़िली एक्वायर नॉलेज इन एनी अवेलेबल टाइम। और किसी भी अवेलेबल टाइम में अपनी चॉइस के मुताबिक वो है लेक्चर सुन सकता है। दूसरा पॉइंट देखते हैं, ट्रेनिंग टाइम कैन बी रिड्यूस्ड। इससे ट्रेनिंग टाइम जो है वो रिड्यूस हो जाता है, क्योंकि प्रॉपर अरेंजमेंट नहीं करनी पड़ती है किसी क्लास की, किसी बिल्डिंग की। आप किसी भी टाइम घर में बैठ के लेक्चर्स को सुन सकते हैं। CBT कंटेन्स इंटरेक्टिव, अट्रैक्टिव एंड ईजी मटेरियल। अब कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग के अंदर एक तो जो मटेरियल होता है वो इंटरेक्टिव होता है, अट्रैक्टिव होता है क्योंकि उसमें इमेजेस और साउंड्स वगैरह होते हैं, और इजी मटेरियल होता है यानी कि समझने में बहुत आसान होता है। इट इनकरेजेस द स्टूडेंट्स टू लर्न द टॉपिक। और इससे स्टूडेंट्स की हौसला अफजाई होती है कि वो टॉपिक्स को ज़्यादा आसान तरीके से जो है वो अंडरस्टैंड कर सकते हैं। पॉइंट नंबर 4 है, प्लानिंग एंड टाइमिंग प्रॉब्लम्स आर रिड्यूस्ड। प्लानिंग और टाइमिंग प्रॉब्लम जो है वो रिड्यूस हो जाते हैं, बल्कि हम ये कह सकते हैं कि ख़त्म ही हो जाते हैं, क्योंकि हमें पढ़ाई करने के लिए कोई प्रॉपर प्लानिंग नहीं करनी पड़ती है, टाइमिंग जो है वो अरेंज नहीं करनी पड़ती। हर कोई अपने मुताबिक टाइम अरेंज करके उसमें स्टडी कर सकता है। द स्किल्स कैन बी टॉट एनी टाइम एंड एट एनी प्लेस। और स्किल जो है वो किसी भी टाइम और किसी भी जगह पर आप उसको ले सकते हैं, अपने लेक्चर्स को सुन सकते हैं। इट इज़ वेरी कॉस्ट इफेक्टिव वे। और ये बहुत ही सस्ता तरीका है लार्ज नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स को ट्रेन करने का, चाहे वो लोकली हैं, चाहे वो डिस्टेंट प्लेसेस पर रहते हैं, यानी कि चाहे वो आपके इलाके में रहते हैं या आपके दूर इलाकों में रहते हैं। आप बहुत ज़्यादा लोगों को कम टाइम के अंदर ट्रेन कर सकते हैं।
اس کے بعد نیکسٹ دیکھتے ہیں CAL. یہ بھی کمپیوٹر کے ذریعے تعلیم حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہے. کمپیوٹر ایڈڈ لرننگ ہے. کمپیوٹر ایڈڈ لرننگ از اے پروسیس آف یوزنگ انفارمیشن ٹیکنالوجی ٹو ہیلپ ٹیچنگ اینڈ انہانس لرننگ پروسیس. اگر ہم کمپیوٹر کا استعمال کرتے ہوئے انفارمیشن ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے ٹیچنگ کر رہے ہیں یا لرننگ کر رہے ہیں تو اسے کمپیوٹر ایڈڈ لرننگ کہا جاتا ہے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ ایک تو ٹیچنگ کی ہیلپ ہو جاتی ہے، یعنی کہ ٹیچرز اگر انفارمیشن ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے ٹیچنگ کرتے ہیں تو اس سے ان کی ہیلپ ہو جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو لرننگ کا پروسیس ہے وہ بھی انہانس ہو جاتا ہے، وہ بھی امپروو ہو جاتا ہے. دا یوز آف کمپیوٹر کین ریڈیوس دا ٹائم دیٹ از اسپینٹ آن پریپیئرنگ ٹیچنگ مٹیریل. کمپیوٹر کے استعمال سے آپ کا ٹیچنگ مٹیریل تیار کرنے میں جو ٹائم ویسٹ ہوتا ہے وہ اس کی بچت ہو جاتی ہے. کلاس کے اندر اگر آپ پروجیکٹر لگا کے کام کر رہے ہیں تو ظاہری بات ہے بورڈ ورک کرنے میں زیادہ ٹائم لگتا ہے، تو بورڈ ورک اگر آپ نہیں کریں گے، پہلے سے ہی لیکچر جو ہے وہ پروجیکٹر کے اوپر یا پاور پوائنٹ کی سلائڈز کے اوپر آپ نے ریڈی کیا ہوا ہے، تو آپ بڑی آسانی کے ساتھ اسٹوڈنٹس کو چیزیں سمجھا سکتے ہیں اور کم ٹائم کے اندر زیادہ چیزیں سمجھا سکتے ہیں. تو کمپیوٹر ایڈڈ لرننگ اصل میں یہی ہے کہ کلاس کے اندر پروجیکٹر کا استعمال کرتے ہوئے، یعنی کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے، یہ انفارمیشن ٹیکنالوجی میں یہ تمام چیزیں آ جاتی ہیں، پروجیکٹر کا استعمال کرنا یا بڑی LCDs وغیرہ کا استعمال کرتے ہوئے اسٹوڈنٹس کو ٹیچ کرنا تاکہ وہ آسانی کے ساتھ چیزوں کو انڈرسٹینڈ کر سکیں. تو لاسٹ پوائنٹ میں دیکھیں، دا یوز آف ملٹی میڈیا پروجیکٹر اینڈ سلائڈز ہیز امپرووڈ دا کوالٹی آف ٹیچنگ. اب یہ دو چیزیں ہیں، وہ کہتا ہے کہ پروجیکٹر کے ذریعے جب ہم سلائڈز کے ذریعے ٹیچنگ کرتے ہیں تو اس سے ٹیچنگ کی جو کوالٹی ہے وہ کافی امپروو ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ جو تیسرا طریقہ ہے وہ ہے آن لائن ایجوکیشن. مینی ویب سائٹس پرووائڈ آن لائن ایجوکیشن. آن لائن ایجوکیشن کے بارے میں آپ کافی بہتر آپ جان چکے ہوں گے کیونکہ آج کل ہم آن لائن ایجوکیشن ہی کر رہے ہیں. تو آن لائن ایجوکیشن آپ گھر بیٹھے جو ہے تعلیم حاصل کر سکتے ہیں آن لائن لیکچرز کے ذریعے. اس میں سیکنڈ پوائنٹ دیکھیں، یو کین ڈاؤن لوڈ ایجوکیشنل میٹیریل. آپ ایجوکیشنل میٹیریل ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، بکس اینڈ ٹیوٹوریلس وداؤٹ گوئنگ آؤٹ سائڈ. باہر جانے کی بجائے آپ گھر بیٹھ کر ڈفرینٹ قسم کی بکس ہیں، ٹیوٹوریلز ہیں یا ایجوکیشنل میٹیریل ہے وہ آسانی کے ساتھ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. تیسرا پوائنٹ ہے، سم یونیورسٹیز پرووائڈ آن لائن لیکچرز فار دا اسٹوڈنٹس. بہت سی یونیورسٹیز بھی ایسی ہیں جو اسٹوڈنٹس کے لیے آن لائن لیکچرز جو ہیں وہ پرووائڈ کرتی ہیں. جیسے کہ اگر ہم اگزامپل لیں کہ پاکستان میں جیسے اوپن یونیورسٹی ہے یا ورچوئل یونیورسٹی ہے جو اس طرح سے آن لائن لیکچرز کے ذریعے اسٹوڈنٹس کو ٹیچ کرتے ہیں. اسٹوڈنٹس کین آسک کویشچنز، اور اس طرح اسٹوڈنٹس بھی ان لیکچرز کو سننے کے بعد ڈفرینٹ قسم کے کویشچنز اگر ان کے ذہن میں ہیں یا کوئی پرابلم ہے تو وہ بھی ٹیچرز کو ای میل سینڈ کر کے یا ویب سائٹس پر ای میل سینڈ کر کے ان کویشچنز کو پوچھ سکتے ہیں، اور ٹیچرز ای میل کے ذریعے ہی ان کو آنسر بھی کر سکتے ہیں. تو یہ تین طریقے ہیں جن کے ذریعے ہم کمپیوٹر کا استعمال کرتے ہوئے ٹیچنگ کو انہانس کر سکتے ہیں، لرننگ پروسیس کو امپروو کر سکتے ہیں. اس میں ہم نے آج دیکھا کہ CBT ہے، یعنی کہ کمپیوٹر بیسڈ ٹریننگ، جس میں CDs میں لیکچرز پرووائڈ کیے جا سکتے ہیں. ایک ہم نے دیکھا CAL یعنی کہ کمپیوٹر ایڈڈ لرننگ، یعنی کہ کمپیوٹر ایڈڈ لرننگ جس میں انفارمیشن ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے، یعنی کہ ڈفرینٹ قسم کے ڈیوائسز استعمال کر کے، جس میں پروجیکٹرز وغیرہ ہیں یا LCDs وغیرہ استعمال کر کے ہم ٹیچنگ کو امپروو کر سکتے ہیں. اور تیسرے نمبر پہ آن لائن ایجوکیشن ہے، یعنی کہ گھر بیٹھے ہم تعلیم دے سکتے ہیں انٹرنیٹ کے ذریعے، ویب سائٹس کے اوپر ڈفرینٹ قسم کے لیکچرز جو ہیں وہ پرووائڈ کیے جا سکتے ہیں اسٹوڈنٹس کو. تو یہ ہم آج کا لیکچر اتنا ہی ہے جس میں ہم نے دیکھا کہ ایجوکیشن کے اندر کمپیوٹر کا کیا استعمال ہے. جزاک اللہ.